अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सारे हज़रात बख़ैर वाफ़ियत होंगे। जैसा कि आप सभी हज़रात जानते हैं, लॉकडाउन की वजह से हम सब लोग अपने अपने घरों में बैठे हुए हैं और इसी हाल में अनक़रीब रमज़ान भी शुरू होने वाला है। 2-3 दिनों में रमज़ान से मुताल्लिक़ मैं आप लोगों को ये इत्तला देना चाहता हूँ। हर मुसलमान होने की हैसियत से हर एक की ज़िम्मेदारी बनती है कि रमज़ान के चाँद का एहतमाम करें। 25 तारीख़ को पहला रमज़ान हो सकता है या 26 तारीख़ को, यानी अगर जुमे के दिन चाँद नज़र आया उसी रात से तरावी शुरू होगी, हफ्ते के दिन पहला रोज़ा होगा। और अगर जुमे के दिन चाँद नज़र नहीं आया तो हफ्ते के दिन चाँद रात होगी, उस दिन रात में तरावी और इतवार के दिन का पहला रोज़ा होगा। इन तारीख़ों का सारे हज़रात ख़याल रखें और इसी हिसाब से लोग तरावी और रोज़े का एहतमाम भी करें और कोशिश करें लोग अपने अपने घरों की छत पर चढ़कर मगरिब की नमाज के बाद में कहीं भीड़ जमाए बग़ैर चाँद देखने का एहतमाम करें। और अगर किसी को चाँद नज़र आ जाए तो मकामी तौर पर जो ज़िम्मेदार हज़रात हैं या शहर के जो उलमा हैं, उलमा को ज़रूर चाँद के बारे में इत्तला करें ताकि हिलाल कमेटी के ज़रिए से शरई फ़ैसला हो सके और चाँद का ऐलान पूरे इलाक़े में हो सके। दूसरी बात, बहुत ही अफसोस की बात यह है, हमने ज़िंदगी में कभी नहीं सोचा कि रमज़ान को ऐसा भी गुजारना पड़ेगा हमारे घरों में बैठ कर के। ये सब हमारे आमाल की नहुसत और हमारे गुनाहों की सज़ा है कि खुदावंद कुद्दूस ने हम लोगों के लिए अपने मस्जिदों के दरवाज़ों को बंद कर दिया है। अल्लाह से तौबा और इस्तिग़फ़ार करने का वक्त है और अल्लाह से ये दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला जल्द से जल्द अपने मस्जिद के दरवाज़े हम लोगों के लिए खोल दे। और दूसरी बात यह है कि ये लॉकडाउन का वक्त, इसमें रमज़ान भी शुरू हो रहा है। मैं समझता हूँ कि आदमी की इबादत के लिए ये वक्त निहायत ही मुनासिब और बहुत ही बेहतर वक्त है। इससे बेहतर वक्त आदमी को कभी नहीं मिल सकता। आज तक हम लोगों को नमाज़ों के लिए, दूसरी इबादतों के लिए, तरावी के लिए, रोज़ा रखने के लिए बहुत सारी चीज़ें रुकावट बनती हुई नज़र आती थी। ज़ाहिरी तौर पर कोई कारोबार का बहाना बताता है, कोई दुकान का बहाना बताता है, कोई नौकरी का बहाना बताता है, कोई सफ़र का बहाना बताता है। लेकिन आज हालात ऐसे हैं कि ये सारी चीज़ें बंद हैं। अब बहाना बनाने के लिए कोई चीज़ नहीं है। जब अल्लाह की इबादत के लिए बंदा ये सारी चीज़ों का बहाना बनाता रहा तो अल्लाह ताला ने इन सारी चीज़ों को बंद करके गोया इंसानों को अल्लाह ताला ये पैगाम दे रहा है कि जिन चीज़ों का तुम बहाना बनाते थे मेरी इबादत के लिए, आज वो सारी चीज़ों को मैंने बंद कर दिया है। अब कोई बहाना नहीं चलेगा। अब अल्लाह की इबादत और इताअत के लिए पूरा का पूरा मुकम्मल वक्त निकालना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि बंदे को अल्लाह से करीब होने के लिए इससे बेहतर कोई वक्त नहीं मिल सकता, क्योंकि ज़ाहिरी तौर पर घर से बाहर सारी मसरूफियतें बंद हैं, सिवाय घर में बैठे रहने के कोई दूसरा काम नहीं है। तो ये लॉकडाउन का ज़माना बंदे के लिए अल्लाह के करीब होने का निहायत ही बेहतर वक्त है। बजाय इस वक्त को सेलफोन में, टीवी में और दूसरी चीज़ों में गुजारने के, इस वक्त को चाहिए कि अल्लाह से करीब होने के लिए गुजारें। नमाज में, तिलावत में, ज़िक्र में, दूसरी इबादतों में। रमज़ान का वक्त जो हमारे सामने आ रहा है उसे सही तरीक़े से, सही ढंग से गुजारने की कोशिश करनी चाहिए कि ये हमारे लिए बहुत ही अफसोस की बात है कि ऐसा रमज़ान हमको गुजारना पड़ रहा है। अब भी हम नहीं जागे और अल्लाह का डर हमारे अंदर नहीं आया, तौबा और इस्तिग़फ़ार नहीं किए और इसी गफलत में हम वक्त गुजारते रहे तो अल्लाह ताला की और भी नाराज़गी ज़्यादा हो जाएगी। तो मालूम नहीं कि अल्लाह ताला के कैसे कैसे अज़ाबात आ जाएंगे। आज पूरी दुनिया कोरोना वायरस से लड़ रही है, ज़िंदगी और मौत की जंग चल रही है और बड़ी बड़ी हुकूमतें जो अपने आप को पूरी दुनिया का सुपर पावर कहलाती थीं, आज उन हुकूमतों ने भी बेबस होकर हाथों को उठा दिया
کہ ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے. روزانہ ہزاروں کی لاشیں بچھ رہی ہیں. یہ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہوا بہت بڑا عذاب ہے. اللہ تعالیٰ اس عذاب سے ہم سب لوگوں کی حفاظت فرمائے، اور پوری دنیا میں جتنے لوگ اس بیماری سے متاثر ہیں اللہ تعالیٰ سب کو شفا اور تندرستی نصیب فرمائے. بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارا جو شہر قدری کا علاقہ ہے، اللہ کا کرم ہے، اللہ کی مہربانی ہے، اور سارے لوگوں کی محنت اور کوشش ہے، چاہے وہ پولیس ڈپارٹمنٹ کی ہو یا پھر میڈیکل والوں کی ہو یا پھر تمام پبلک کی ہو، کہ ان لوگوں نے لاک ڈاؤن کا صحیح استعمال کیا اور قانون کا لحاظ کیا. ہمارا قدری الحمدللہ آج تک بھی گرین زون میں ہے اور یہاں کوئی بھی کیس پازیٹیو نہیں آیا، اور میں اللہ کی ذات سے امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ آئندہ بھی کوئی کیس یہاں پر نہیں آئے گا. ہمیشہ کے لیے ہمارا علاقہ گرین زون میں ہی رہے گا، کسی کو یہ بیماری نہیں لگے گی. جن علاقوں میں بیماری پھیلی ہے، جو لوگ اس بیماری سے متاثر ہیں، اللہ جلد سے جلد ان لوگوں کو شفا اور تندرستی نصیب فرمائے. رمضان کے وقت میں سارے لوگ تراویحوں کا اپنے گھروں میں ہی اہتمام کریں. بھیڑ بالکل جمع نہ کریں، نہ مسجد میں بھیڑ جمع کرنے کی کوشش کریں، نہ اپنے گھروں کے اندر. صرف گھر کے افراد ہی جمع ہو کر تراویح کا اہتمام کر لیں. کوئی پڑھانے والے ہوں تو جماعت کی شکل میں، اگر کوئی پڑھانے والے نہیں ہیں تو انفرادی شکل میں. لیکن تراویح مکمل 20 رکعت پڑھنا ہے، سنت ہے. سنت کی نیت سے رکعت باندھنا ہے. 2 رکعت کے حساب سے 20 رکعت تراویح مکمل پڑھنا ہے. مرد حضرات کے لیے بھی یہی سنت ہے، گھر میں عورتوں کے لیے مستورات کے لیے بھی یہی سنت ہے. جماعت کی شکل بنتی ہے تو جماعت کے ساتھ پڑھیں، جماعت کی شکل نہیں بنتی ہے تو انفرادی طور پر پڑھیں. لیکن سستی اور کاہلی اور غفلت بالکل نہیں. تراویح کا ضرور اہتمام کریں. مجمع جوڑنے سے، پبلک گیدرنگ سے بالکل پرہیز کریں. لاک ڈاؤن کا ہر آدمی لحاظ کرے. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی عرض کرتا ہوں کہ رمضان کے مہینے میں بکثرت آیت کریمہ کا ذکر کریں. آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کا بہت کثرت کے ساتھ میں ورد کرتے رہیں. اللہ اس آیت کریمہ کی برکت سے بیماریوں سے، بلاؤں سے، عذابوں سے قوم کو، امتوں کو نجات عطا فرماتے ہیں. اس لیے بطور خاص اس کا اہتمام کریں. اور اسی کے ساتھ ساتھ بہت سے لوگوں کے فون بھی آ رہے ہیں اور لوگ مسئلے بھی معلوم کرتے ہیں کہ تراویح کس طرح سے پڑھنا چاہیے. ہم لوگوں کو اگر قرآن کی زیادہ سورتیں یاد نہیں ہیں تو کیا کرنا ہے؟ تو یاد رکھیے، اگر آپ کو قرآن شریف کی چھوٹی چھوٹی اگر 2 سورتیں بھی یاد ہیں تو انہی 2 سورتوں کو بار بار ریپیٹ کرتے ہوئے ہر 2 رکعت میں 20 رکعت تراویح آپ کو مکمل اسی انداز میں پڑھنا ہے. اور ایک ضروری بات جو کل سے بلکہ آج صبح سے بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے، لوگوں کو بہت بڑی غلط فہمی ہو گئی. ایک امیج آیا ہے واٹس ایپ میں، سوشل میڈیا میں بہت زیادہ وہ امیج چل رہا ہے. اس فوٹو کے اوپر میں ایک کونے میں حرم شریف کے امام قاری عبدالرحمن سدیس دامت برکاتہم کا بھی ایک فوٹو لگا ہوا ہے. اور اس امیج کو سوشل میڈیا میں اتنا وائرل کیا جا رہا ہے اور لوگوں کو اس کی وجہ سے بڑی غلط فہمی ہو رہی ہے. اس میں بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ تراویح کی رکعتوں کو کم کر دیا گیا، اور اسی طرح سے اعتکاف نہیں ہوگا اور دوسری اور چیزیں نہیں ہوگی. اس میں بہت سارے کنڈیشنز لکھے ہوئے ہیں. لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ وہ ہندوستان کے لیے ہے. نہیں، اس غلط فہمی کو دور کر لیں. وہ صرف اور صرف مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، حرمین اور شریفین کے لیے ہے، یا زیادہ سے زیادہ پورے عرب کے لیے ہے. وہ ہندوستان کے لیے بالکل نہیں ہے. ہندوستان کے لیے اگر کچھ اس طرح کی باتیں آئیں گی تو ہمارا ادارہ دارالعلوم دیوبند کی طرف سے جو فتوے آئیں گے اس فتووں کے مطابق ہندوستان کے مسلمانوں کو عمل کرنا ہوگا. وہ جو آیا ہے صرف حرم کے لیے ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ میری ان باتوں کو غور سے سنیں گے اور عمل کی بھی کوشش کریں گے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.